अस्सलाम अलैकुम। मगरबी दुनिया की ख़वातीन के मुकाबले में अफ्रीकी ख़वातीन ज़्यादा पुरकशिश हैं। अफ्रीकी ख़वातीन शानदार, दिलकश, लंबा, आबनोस और क्लासिक हैं। उन्हें स्टाइल सेट और फैशन आइकॉन के तौर पर भी जाना जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको वसी तहकीक और तज्ज़िया की बुनियाद पर 10 अफ्रीकी ममालिक की फहरिस्त रखते हैं जिनकी ख़वातीन तमाम अफ्रीकी ममालिक की खूबसूरत तरीन ख़वातीन हैं। मगर वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी के बटन को भी दबा दें। नंबर 10, मिस्र। मिस्र अफ्रीका में सबसे ज़्यादा खूबसूरत ख़वातीन रखने के लिए जाना जाता है। मिस्री ख़वातीन शानदार, खुशगवार, खूबसूरत, बहादुर, पुरकशिश, रिवायती और फैशन की तरफ बढ़ी हैं। मिस्री ख़वातीन कदीम ज़माने से अपनी ज़ाहिरी शक्ल का ख्याल रखने का तरीक़ा जानती हैं। कदीम मिस्र में ख़वातीन को कुछ मुनफरिद मराहत हासिल थीं जो कि दूसरी तकाबुली बरादरियों में ख़वातीन को हासिल नहीं थीं। उन्हें जायदाद रखने की इजाज़त दी गई और उनके साथ मर्दों की अदालत के बराबर सलूक किया गया। दूसरी तरफ कदीम मिस्र एक मर्द गलबा वाली तहज़ीब थी। मिस्र में ख़वातीन के किरदार कदीम से लेकर मौजूदा ज़माने तक तैयार हुए हैं। मिस्री तहज़ीब इज़दिवाजी हैसियत से क़तनज़र कदीम तरीन आसार कदीमा के दस्तावेज़ात से दस्तावेज़ी है। जब मिस्री तंज़ीमी ढांचे में एक आला रहनुमा ने अपने लोगों की गिनती की तो ख़वातीन को मर्दों से कम दर्जा दिया गया। ये निज़ाम इससे मशाबहत रखता था कि कुरून वस्ती में लोगों के साथ क्या सलूक किया जाता था। नंबर 9, कैमरून। कैमरून की ख़वातीन अपने कुदरती बालों, खूबसूरत जिस्मों और मुज़ा के मजबूत एहसास के साथ खूबसूरती के तसव्वुर को अगली जिहत तक ले जाती हैं। कैमरून की ख़वातीन न सिर्फ अपनी खूबसूरती बल्कि अपने मुतनव्वे सकाफ़ती वरसे और नस्ल के लिए भी जानी जाती हैं। इस तरह वो इस फहरिस्त में जगह कमाते हैं। नंबर 8, ज़िम्बाब्वे की ख़वातीन पुरकशिश, मुनहनी और खूबसूरत हैं। ज़िम्बाब्वे में ख़वातीन के रिवायती सिनफ़ी किरदार को अक्सर मर्दों के मुकाबले में सानवी समझा जाता है क्योंकि ये दुनिया भर के ममालिक की अक्सरियत में है। दूसरी तरफ ज़िम्बाब्वे में ख़वातीन अहम माशी, रिवायती और समाजी फ़राइज़ को बर्दाश्त करती हैं। ज़िम्बाब्वे में ख़वातीन मुख्तलिफ समाजी, इक़्तिसादी और तालीमी पस मंज़र से आती हैं। मुल्क की समाजी व इक़्तिसादी तब्दीलियों के बावजूद ज़िम्बाब्वे में जिस्मानी तशद्दुद और जिनसी हमला अब भी अहम ख़दशात हैं। ये मसाइल पूरी दुनिया की ख़वातीन को मुतासिर करते हैं और नस्ली या समाजी पस मंज़र की बुनियाद पर इम्तियाजी सलूक नहीं करते। ज़िम्बाब्वे की ख़वातीन अपनी बेखूफ़ी के साथ साथ अपनी खूबसूरती के लिए भी मशहूर है। ज़िम्बाब्वे में ख़वातीन ने सियासी असर और रसूख हासिल करने के लिए मुल्क की आज़ादी से पहले ही मुनज़्ज़म होना शुरू कर दिया। नंबर 7, जनूबी अफ्रीका। जनूबी अफ्रीका का दौरा करते हुए अब देखेंगे कि उनकी ख़वातीन खूबसूरती का मज़हर है। उनकी हैरत अंगेज़ शक्ल के साथ जनूबी अफ्रीका की ख़वातीन आपकी ख्वाहिशात को हुआ देगी। जनूबी अफ्रीका में मुतअद्दिद नस्लों के लोग रहते हैं, बशमूल अफ्रीकी, अफ्रीकी एशियाई और दीगर। इससे लोगों को रंगों का कुल्लिडस्कोप मिलता है। जनूबी अफ्रीका की ख़वातीन अच्छी तालीम याफ्ता, शाइस्ता और पुरकशिश है। जनूबी अफ्रीकी ख़वातीन रोमानवी तौर पर शानदार और दिलकश हैं। वो खुश अखलाक हैं और अपनी बीवियों का बहुत एहतराम करते हैं। अफ्रीकी नर के ख़यालात नज़रियाती और सहफ़ाई ख़याल पर ख़ास ज़ोर देते हैं कि मुआशरे में ख़वातीन की शिराकत को मर्दों की तरफ से या उनकी तरफ से कबूल किया जाना चाहिए। अपनी खूबसूरती के अलावा जनूबी अफ्रीकी ख़वातीन को नस्ल परस्ती के दौर में उनकी बहादुरी और बहादुरी के लिए भी जाना जाता है। नंबर 6, नाइजीरिया। नाइजीरिया की ख़वातीन शानदार, दिलकश, खूबसूरत और क्लासिक शक्ल की होती हैं। नाइजीरिया की ख़वातीन अपनी शानदार शक्ल के लिए जानी जाती हैं जिनमें लंबा, सिया, रोमानवी तौर पर दिलकश और इंतहाई पुरकशिश होना शामिल है। नाइजीरिया की ख़वातीन शानदार हैं और हर आदमी उनकी ख्वाहिश करता है। नाइजीरिया में मजहबी और इलाकाई मुतग़य्यरात के लिहाज से ख़वातीन के समाजी किरदार मुख्तलिफ होते हैं। माईं, बहनें, बेटियां और बीवियां ख़वातीन के लिए सबसे आम किरदार हैं। ख़वातीन के फ़राइज़ भी नस्ली और मजहबी पस मंज़र के लिहाज से मुख्तलिफ होते हैं।
شمالی نائجیریا کی خواتین مشرقی نائجیریا کی خواتین کے مقابلے گھر میں الگ رہنے کی طرف زیادہ مائل ہوتی ہیں، جو عوامی زندگی میں زیادہ سرگرم ہے۔ نائجیریا کی خواتین محنتی، منحنی اور سبکدوش ہونے والی ہیں۔ آپ کو نائجیرین خاتون کو ڈیٹ کرنے کے لیے ایک محنتی آدمی ہونا چاہیے۔ نائجیریا کی خواتین انتہائی خود مختار ہیں اور انتھک محنت کرتی ہیں۔ دوسری طرف ان کی دیکھ بھال کرنے کے لیے کافی مقدار میں کوشش کی ضرورت ہے۔ نمبر 5، گھانا۔ گھانا ان افریقی ممالک میں شامل ہے جہاں سب سے زیادہ خوبصورت خواتین ہیں۔ گھانا کی خواتین کو ان کی پرکشش شکل، جارحیت اور جاندار شخصیت کے لیے جانا جاتا ہے۔ گھانا کے لوگ آرام دہ، دل لگی اور محنتی ہیں۔ گھانا کی خواتین دلکش طور پر پرکشش اور پرجوش طور پر دلکش ہے۔ گھانا کا دورہ کرنے والے تقریباً ہر ایک نے اس پر توجہ دی ہے۔ گھانا میں خواتین کا مقام اور گھانا کے معاشرے میں ان کی ذمہ داریاں سالوں کے دوران تیار ہوتی رہی ہیں۔ پوری تاریخ میں گھانا کی خواتین نے اپنے سیاسی کردار میں بتدریج اضافہ کیا ہے۔ اگرچہ گھانا کا آئین خواتین کو مساوی حقوق کی ضمانت دیتا ہے، لیکن تعلیم، کام اور صحت میں صنفی عدم مساوات برقرار ہے۔ اس کے باوجود گھانا کی خواتین کو اب بھی پرکشش اور کلاسک سمجھا جاتا ہے، جو اس فہرست میں جگہ کما رہی ہے۔ نمبر 4، تنزانیہ۔ تنزانیہ کی خواتین کو ان کے بلند قد، سیاہ رنگت، نمایاں گال کی ہڈیوں اور ان کی جلد کی چمکدار چمک کے لیے پہچانا جاتا ہے۔ جنوب مشرقی افریقہ کے ملک میں افریقی براعظم کی سب سے خوبصورت خواتین ہیں۔ بحیثیت مرد، تنزانیہ کی خواتین کو ان کی حیرت انگیز خوبصورتی اور دلکش جسمانی صفات کی وجہ سے مزاحمت کرنا زیادہ مشکل ہے۔ تنزانیہ کی خواتین بہت پیاری اور خوش مزاج ہوتی ہیں۔ اپنی خوبصورت مسکراہٹ اور لال لبوں کے ساتھ وہ مردوں کو رات کو جاگتے رہتے ہیں۔ تنزانیہ کی خواتین خوش اخلاق ہیں، جو کہ سب سے نمایاں خصوصیات میں سے ایک ہے۔ تنزانیہ کی خواتین اپنے شوہروں کے لیے وقف ہوتی ہیں اور انہیں بہت پیار اور عقیدت کا مظاہرہ کرتی ہیں۔ تنزانیہ کی خواتین خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ سخت اور نڈر بھی ہیں۔ نمبر 3، کینیا۔ کینیا کی خواتین شاندار ہیں اور ان کے انداز کا بہترین احساس ہے۔ خوبصورت جلد اور اچھی خصوصیات کے ساتھ ان کا رنگ گہرا لیکن ناقابل یقین حد تک دلکش ہے۔ کینیا کی خواتین پرکشش اور پرجوش ہونے کے ساتھ ساتھ کھلے ذہن کی اور بہادر ہیں۔ سواحلی ثقافت میں خواتین، برطانوی کینیا میں خواتین اور کینیا کی خواتین پوسٹ آزادی کینیا میں خواتین کی خصوصیات کے ارتقاء کے 3 ادوار ہیں۔ پچھلی صدی کے دوران کینیا کی خواتین کی آبادی کی صورتحال اور مقام ڈرامائی طور پر تبدیل ہوا ہے۔ پوسٹ نوآبادیاتی دور میں کینیا کی خواتین محنتی، خوبصورت ہیں اور ان کے انداز کا شاندار احساس ہے۔ نمبر 2، ایتھوپیا۔ ایتھوپیا کی خواتین شاندار، دلکش اور شاندار ہیں۔ کوئی ایسا شخص جس نے پہلے کبھی ایتھوپیا کی خواتین کی خوبصورتی نہیں دیکھی ہو، وہ پہلی نظر میں ان کی غیر معمولی خصوصیات سے حیران رہ جائے۔ ایتھوپیا کی خواتین خاص طور پر پرکشش ہیں اور جوانی کو پہنچ چکی ہیں۔ بہت سے دوسرے ممالک میں گھریلو نام بن رہے ہیں۔ انہیں ان کی جسمانی خصوصیات کی وجہ سے پرکشش سمجھا جاتا ہے۔ ان کے چہرے کی خوبصورت خصوصیات چاکلیٹ رنگ اور نرم پیارے بال ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ایتھوپیا کی خواتین دیگر افریقی خواتین کے برعکس مضبوط اور نڈر ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ہماری افریقی خوبصورتی کی فہرست میں شامل ہیں۔ ایتھوپیا کی خواتین اپنی خواہشات حاصل کرنے کے لیے بدنام ہیں۔ وہ جسمانی طور پر شاندار ہیں۔ وہ بہت خوبصورت خواتین ہیں۔ ایلیٹ ایتھوپیا کی خواتین ہمیشہ منتظمین اور جنگجوؤں کے طور پر نمایاں رہی ہیں۔ ایتھوپیا میں دیگر روایتی برادریوں کی طرح عورت کی حیثیت کا تعین اس کی ماں اور بیوی کے عہدے سے ہوتا ہے۔ نمبر 1، صومالیہ۔ صومالیہ میں تمام افریقی ممالک کی سب سے خوبصورت خواتین ہیں۔ اگرچہ صومالیہ ایک اسلامی ملک ہے جہاں زیادہ تر خواتین سر سے پاؤں تک پردہ کرتی ہیں، لیکن مشرقی افریقی ملک کے بارے میں ایک خصوصیت جو آپ کو متاثر کرے گی وہ ہے اس کی خواتین کی خوبصورتی۔ عدم استحکام،
गुर्बत और कुछ खौफनाक सकाफती तरीकों के बावजूद ये मुल्क अफ्रीका की सबसे खूबसूरत ख्वातीन का घर है। इसी के साथ ही वीडियो हुई ख़त्म। कैसी लगी आपको आज की इंटरेस्टिंग और इमेजिंग वीडियो? कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी ना भी लगे तो फिर भी लाइक करें, क्योंकि इससे हमारी हौसला अफजाई होगी और हम हर रोज़ ऐसी इमेजिंग वीडियोज़ लाते रहेंगे। तो आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए इन्फो घर को सब्सक्राइब करके बिल नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर दें। साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।